अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: क्या औरत अपने शौहर को तलाक दे सकती है? जवाब: औरत अपने शौहर को तलाक नहीं दे सकती। सवाल: पड़ोसी को तंग करने वाला किस नेमत से महरूम होगा? जवाब: सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में ना जाएगा जिसका पड़ोसी इसके खतरात से महफूज ना हो। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने अरसे तक खुफिया तबलीग की? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल तक खुफिया तबलीग की। सवाल: जन्नतुल बकी कहाँ है? जवाब: जन्नतुल बकी मदीना में है। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में क्या नाम मज़कूर है? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का तौरात में यूना नाम मज़कूर है। सवाल: हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम किसके लिए नबी बनाकर भेजे गए? जवाब: हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम मुल्क शाम के लिए नबी बनाकर भेजे गए। सवाल: सोने के पानी से सबसे पहले कुरान पाक किसने लिखा और कब लिखा गया? जवाब: जनाब कर्तबा ने लिखा और अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे हुकूमत में लिखा। सवाल: कुरान पाक की सूरत एराफ का क्या मतलब है? जवाब: कुरान पाक की सूरत एराफ का मतलब बुलंदियां हैं। सवाल: किस नबी की बीवी यहूदियों की एजेंट थी? जवाब: हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी यहूदियों की एजेंट थी। सवाल: कौन से सहाबी हर जुम्मे को एक गुलाम आज़ाद करते थे? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु हर जुम्मे को एक गुलाम आज़ाद करते थे। सवाल: काब बिन अशरफ को किसने कत्ल किया?
जवाब, काब बिन अशरफ को मोहम्मद बिन मुस्लिमा अंसारी और इनके साथी ने कत्ल किया। सवाल, ख़वातीन के लिए ज़ेब व ज़ीनत को छुपाने का हुक्म किस सूरत में आया है? जवाब, ख़वातीन के लिए ज़ेब व ज़ीनत को छुपाने का हुक्म सूरतुल अहज़ाब में आया है। सवाल, सबसे पहले नाच कूद किसने ईजाद किया था? जवाब, कौम समूद ने सबसे पहले नाच कूद ईजाद किया। सवाल, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम कौन से दो साज बजाने में माहिर थे? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम दो साज बांसुरी और बरबत बजाने में माहिर थे। सवाल, दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया था? जवाब, दुनिया में सबसे पहले हज हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किया था। सवाल, नमरूद के ख़ानदान में किसने इस्लाम कबूल किया था? जवाब, नमरूद के ख़ानदान में बेटी ने इस्लाम कबूल किया था। सवाल, औरतों में सबसे पहले मुशरिक को कत्ल करने वाली खातून कौन हैं? जवाब, औरतों में सबसे पहले मुशरिक को कत्ल करने वाली खातून हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। सवाल, मालिक रेयान बिन वलीद ने कब इस्लाम कबूल किया? जवाब, मालिक रेयान बिन वलीद ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मिस्र आमद पर इस्लाम कबूल किया। सवाल, किस नबी के कपड़े पत्थर लेकर भाग गया था? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़े पत्थर लेकर भाग गया था। सवाल, असहाबे कैफ के कुत्ते का नाम क्या था? जवाब, असहाबे कैफ के कुत्ते का नाम कतमीर था। सवाल, जन्नत की लाठी किसे कहते हैं? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अस्सा मुबारक को कहते हैं। सवाल, किस कबीले ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी? जवाब,
کائی قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ سوال: بتائیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز نیک بیوی ہے۔ سوال: نماز جنازہ دن میں پڑھنا جائز ہے یا رات میں؟ جواب: نماز جنازہ کسی بھی وقت پڑھنا جائز ہے مگر دن میں پڑھنا افضل ہے۔ سوال: کون سی چیز دل سے ایک دفعہ پڑھنے سے جہنم سے نجات ملتی ہے؟ جواب: کلمہ طیبہ پڑھنے سے۔ سوال: وہ کون سے نبی علیہ السلام ہے جو 21 سال بیماری میں مبتلا رہے تھے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی صورت میں اللہ نے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا؟ جواب: سورۃ مائدہ کی آیت 3 میں۔ سوال: جہنم کی 7ویں منزل میں کسے قید کیا جائے گا؟ جواب: منافقین کو قید کیا جائے گا۔ سوال: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو بچپن میں دانت سے پشت پر کاٹا تھا؟ جواب: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رضائی بہن حضرت شیمہ کو بچپن میں دانت سے پشت پر کاٹا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ 3 بار آیا ہے۔ سوال: قیامت کے دن کن لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے؟ جواب: قیامت والے دن ان لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے جو پڑوسیوں کو تنگ کرتے ہیں۔ سوال: کون سی چیز یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے؟ جواب: زیادہ نیند یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے۔
सवाल, कुरान पाक की सूरत तौबा का क्या मतलब है? जवाब, कुरान पाक की सूरत तौबा का मतलब माफ़ी है। सवाल, कुरान मजीद में कुल कितने पैगंबरों का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में कुल 25 पैगंबरों का जिक्र आया है। सवाल, अहले मदीना कारी के नाम से किन सहाबी को बुलाया करते थे? जवाब, अहले मदीना कारी के नाम से हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया करते थे। सवाल, कुरान मजीद की एक सूरत गैर नबी के नाम पर है, वो कौन सी है? जवाब, कुरान मजीद की एक सूरत गैर नबी के नाम पर है, वो सूरत लुकमान है। सवाल, कुरान मजीद में हज का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? जवाब, कुरान मजीद में हज का जिक्र 11 मर्तबा आया है। सवाल, बैतुल मुक़द्दस की दीवार का नाम क्या है जहां आकर यहूदी आज़ारी करते हैं? जवाब, बैतुल मुक़द्दस की दीवार का नाम दीवार गिरिया है जहां आकर यहूदी आज़ारी करते हैं। सवाल, किस नबी की औलाद पर रोज़ाना 50 नमाजें फ़र्ज थीं? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद पर रोज़ाना 50 नमाजें फ़र्ज थीं। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश किसने की थी? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को किस उम्र में शहीद किया गया? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को 82 साल की उम्र में शहीद किया गया। सवाल, किस खलीफा राशिद को कामिलुल हया कहते हैं? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को कामिलुल हया कहते हैं। सवाल, किन साहबी का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज़ बना? जवाब, हज़रत उरकुल रज़ी अल्लाह अन्हु का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज़ बना। सवाल, इंसान अपनी ज़िंदगी में फरिश्तों को कैसे देख सकता है?
جواب: انسان اپنی زندگی میں فرشتوں کو روح قبض ہوتے وقت دیکھ سکتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے جنت کے جس طبقے میں رکھا اس کا نام بتائیں۔ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے جنت کے جس طبقے میں رکھا اس کا نام جنت المأویٰ ہے۔ سوال: پہلی وحی کس جگہ پر نازل ہوئی؟ جواب: پہلی وحی غار حرا میں نازل ہوئی۔ سوال: حضرت شمعون علیہ السلام نے اپنی بیوی کو سزا دینی چاہی تو کون مانع ہو گیا؟ جواب: فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام۔ سوال: ملکہ بلقیس کی رعایا کون سی قوم کہلاتے تھے اور سلطنت کا نام کیا تھا؟ جواب: قوم سبا تھی اور ملک کا نام بھی سبا تھا۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیص کی خوشبو کتنی دور سے آ گئی تھی؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس قمیص کی خوشبو 80 میل کے فاصلے سے آ گئی تھی، جو اس وقت 8 روز کی مسافت کا راستہ تھا۔ دوسرا قول یہ ہے کہ 30 میل کی دوری سے اس قمیص کی خوشبو آ گئی تھی۔ سوال: اذان کا آغاز اسلام میں کب ہوا تھا؟ جواب: اذان کا آغاز اسلام میں ہجرت سے پہلے ہوا تھا۔ سوال: جنت کے دروغہ کا نام کیا ہے؟ جواب: جنت کے دروغہ کا نام رضوان ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مدینہ میں گزارے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 10 سال مدینہ میں گزارے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی۔ سوال: مدینہ منورہ کے آخری صحابی کون سے تھے؟ جواب: مدینہ منورہ کے آخری صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: کس کی بڑھتی ہوئی قزاقی کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی؟ جواب: سندھی ڈاکو کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی۔
سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں کون پہنچاتا تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں حضرت اسماء رضی اللہ عنہا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی پہنچاتی تھی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں کتنے مریض جمع ہوتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں 50,000 مریض جمع ہو جاتے تھے۔ سوال: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر کس قسم کا عذاب آیا؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر ہوا اور آندھی کا عذاب آیا۔ سوال: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد کون سا سوال کیا جائے گا؟ جواب: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد شوہر کے حقوق کا سوال کیا جائے گا۔ سوال: کس صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں؟ جواب: شوہر کی والدہ پر ہاتھ اٹھانے کی صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں۔ سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں کیا وصیت کی؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں وصیت کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا جائے۔ سوال: سب سے پہلے عذاب کس قوم پر آیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے عذاب نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان ملاقات کب اور کہاں ہوئی؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان ملاقات شب معراج میں چوتھے آسمان پر ہوئی۔ سوال: زمین پر کون سی پاک جگہ ہے جہاں نماز پڑھنا منع ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کی چھت پر نماز پڑھنا منع ہے۔ سوال: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی کون سی سورت مبارکہ نازل ہوئی تھی؟ جواب: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی سورت فتح نازل ہوئی تھی۔ سوال: جہنمی کے لیے کھانے اور پینے کی کون کون سی چیز حرام کر دی جائے گی؟
जवाब: जहन्नम में जहन्नुमी के लिए मीठे पानी का एक कतरा और खुश्क जायका खाने का एक लुक़्मा तक हराम होगा। सूरत अराफ की आयत नंबर 50 में है कि जहन्नमी जन्नतियों को पुकारेंगे कि कुछ थोड़ा सा पानी हम पर डाल दो, या जो रिज़्क़ अल्लाह ने तुम्हें दिया है इसमें से कुछ फेंक दो। वो जवाब देंगे, अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें काफिरों के लिए हराम कर दी हैं। सवाल: दज्जाल इस वक्त किस जगह मौजूद है? जवाब: दज्जाल इस वक्त मदीना के मशरिक में मौजूद है। सवाल: किस नमाज को पढ़ना फ़र्ज़ ऐन और इसकी क़ज़ा हराम है? जवाब: नमाज जुम्मा को पढ़ना फ़र्ज़ ऐन और इसकी क़ज़ा हराम है। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसकी कोई मादा नहीं होती? जवाब: खच्चर है जिसकी कोई मादा नहीं होती। सवाल: सैफुल इस्लाम किस मोहसिस साहबी का लक़ब है? जवाब: सैफुल इस्लाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब है। सवाल: कौन सा अमल करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है? जवाब: शौहर से अच्छा सलूक करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है। सवाल: हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर किस मौज़े का एहतमाम किया? जवाब: हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर मुर्दों को जिंदा करने के मौज़े का एहतमाम किया। सवाल: इस्लाम में कौन सी मिठाई खाना हराम है? जवाब: इस्लामी इतबार से हर वो मिठाई खाना हराम है जो कि गैर मुस्लिमों के मजहबी त्योहारों पर बांटी जाती है, चाहे वो कोई सी भी हो। उसे खाना या कबूल करना हराम है, नाजायज़ है, और इस बात पर पूरी उम्मत का अजमा है कि गैर मुस्लिमों की मजहबी रसूमात में किसी किस्म की भी शिरकत करना जायज़ नहीं है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का ज़िंदगी में कितनी मरतबा दरूद पढ़ना फ़र्ज़ है? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का ज़िंदगी में एक मरतबा दरूद पढ़ना फ़र्ज़ है। सवाल: कुरान करीम के पहले हाफिज़ कौन थे? जवाब: कुरान करीम के पहले हाफिज़ हमारे प्यारे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सवाल: दुनिया की वो कौन सी किताब है जिसको हर कोई लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद कर सकता है? जवाब:
قرآن مجید ہے جس کو ہر کوئی لفظ با لفظ یاد کر سکتا ہے۔ سوال: انسان کے کس عمل سے اس کا دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے؟ جواب: انسان جب چھینکتا ہے تو 1 سیکنڈ کے لیے اس کا دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے، اس لیے نئی زندگی ملنے پر اللہ کا شکر تو بنتا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔